अस्सलाम वालेकुम भाइयों और बहनों। पाकिस्तान हासिल करने के लिए हमने बहुत कुर्बानी की है, मगर हमें पाकिस्तान को कायम रखने के लिए अभी और कुर्बानी करना होगी। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मेरा नाम इज़्ज़ा मुस्तफ़ा है और मैं CPDI पीस टॉक्स की एक नई एपिसोड में आपको खुशामदीद कहती हूँ। नाज़रीन, 78 साल पहले हमने आज़ादी की जद्दोजहद में बेशुमार कुर्बानियाँ देने के बाद वतन पाकिस्तान हासिल किया, अपना सियासी ख्वाब मुकम्मल किया, जहाँ एक ऐसा मुल्क तश्कील दिया जाए जिधर बराबरी, इंसाफ और आज़ादी जैसी वैल्यूज़ महज अल्फाज ना हो बल्कि एक अमली हकीकत बनकर मुआशरे में नजर आए। आज इस सफ़र को याद करते हुए हम चंद अहम सवाल करेंगे अपने मेहमान मुख्तार अहमद अली साहब से और उनसे जानेंगे कि कायद आज़म और उस वक्त के लीडरान के जो वैल्यूज़ थी, जो उनका विजन था, क्या वो आज भी मुल्क पाकिस्तान में उसी तरह से मौजूद है या फिर वो तारीखी किताबों की जीनत बनकर रह गए हैं। मुख्तार साहब, तहरीक आज़ादी के वक्त बेशुमार नारे लगाए गए और उस वक्त तो वो रेलेवेंट थे ही, जाहिर है, मगर आज भी हम देखते हैं कि यौम आज़ादी के मौके पर और दीगर तारीख़ी मौके पर वो नारे और वो कोटेशंस जो कि तकारीर के अंदर से ली जाती हैं वो हमें बार बार सुनने को मिलती हैं, जिनमें से एक अहम नारा जो तहरीक पाकिस्तान से मुंसलिक है वो है पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब ये नारा उस वक्त तो खासी रेलेवेंस रखता था, आज भी रखता है, और तहरीक पाकिस्तान का जो मकसद था, जो पाकिस्तान का विजन था, एम था, उसको शायद एक बखूबी अंदाज से समराइज भी करता है। तो मेरा पहला सवाल आपसे ये है कि कायद आज़म और उस वक्त के लीडरान का विजन था क्या पाकिस्तान को लेकर? देखिए, जो मुसलमानों की जद्दोजहद चल रही थी ब्रिटिश इंडिया में, हमें इन नारों को उसके पस मंज़र में देखने की ज़रूरत है। 1940 तक जो मुसलमानों की जद्दोजहद है वो मुसलमान अक़लियत के मफादात के तहफ़्फ़ुज़ की जद्दोजहद है। कायद आज़म या मुस्लिम लीग उससे पहले वो मुसलमानों के मफाद की बात कर रहे हैं और वो मुसलसल कह रहे हैं कि मुसलमान एक अक़लियत में हैं और अगर यहाँ पे जमहूरी निज़ाम को लाना है जो ब्रिटिश आहिस्ता आहिस्ता ला रहे थे तो उसमें हिंदू तो अक्सरियत में होंगे और हमारे बाज़ इशूज़ पे उनके साथ इख्तलाफ रहते हैं, फिर वो डोमिनेट कर लेंगे। तो मुसलमानों के हकूक़ का तहफ़्फ़ुज़ होना चाहिए, क्योंकि अगर मेजॉरिटी की बुनियाद पर फैसले हुए तो फिर हमारे मफाद का तहफ़्फ़ुज़ नहीं होगा। तो ये सारी जिद्दोजहद 1940 तक अक़लियतों के मफाद के तहफ़्फ़ुज़ की है और इस तरह से है कि भाई कोई लेजिस्लेटिव असम्बली है तो उसमें मुसलमानों की नुमाइंदगी ज़्यादा हो। 1940 में फॉर्मली पहली दफ़ा मुस्लिम लीग ने एक रेजोल्यूशन पास की कि एक अलहदा मुल्क बना दिया जाए जो मुसलमान अक्सरियत के इलाके हैं, और उनके जहन में शायद ये था कि चूँकि वैसे हमारी बात मानी नहीं जा रही है तो शायद इसके अलावा चारा नहीं है, तो कंटिगुअस रीजन्स जो हैं उन पे मुश्तमिल एक मुल्क बना दिया जाए, ये स्टेट्स बना दी जाएँ, तो तभी हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हो सकता है। तो ये एक तरह से उस ऑब्जेक्टिव के हसूल की कोशिश थी कि हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ कैसे होता है। अच्छा, लेकिन 1940 के बाद ज़ाहिर है उस वक्त जंग अज़ीम का ज़माना भी था, ब्रिटिश गवर्नमेंट कमज़ोर हो रही थी, तारीख़ आज़ादी की जद्दोजहद आहिस्ता आहिस्ता ज़ोर पकड़ रही थी। तो फिर पाकिस्तान की जद्दोजहद के लिए जो नारे लगाए गए उनमें ज़ाहिर ये नारे को इतने अट्रैक्टिव नहीं हो सकते थे कि मुसलमानों का मफाद या हमारे अक़लियतों के हकूक़ या वो, तो उसमें कुछ नारे बहुत पॉपुलर हो गए। उसमें एक नारा यही था कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह। अब मुझे नहीं मालूम कि ये नारा कायद आज़म ने भी लगाया था या नहीं लगाया था, लेकिन मुसलमानों में ये पॉपुलर हो गया। अच्छा, लेकिन अब जब ये नारा लग भी रहा था तो उसका मतलब क्या था? अब एक मतलब तो ये अखज़ किया जा सकता है कि मुसलमान एक ऐसा मुल्क चाहते थे कि जहाँ पे जो थियोक्रेसी हो, मतलब जहाँ पे उलमा की हुकूमत हो और वो एक बिल्कुल ही रिलीजियस स्टेट हो। एक मतलब ये भी निकाला जा सकता है, लेकिन एक मतलब ये भी निकाला जा सकता है जी कि उसका मतलब ये था कि हम सिर्फ अल्लाह ताला के इक़्तिदार को मानते हैं और ये ब्रिटिश या जो दुनियावी ताकतें हैं जिन्होंने हम पे कब्जा किया हुआ है, हम इनके इख्तियार को तस्लीम नहीं करते, हमें आज़ादी चाहिए। ये क्या हुआ कि ब्रिटिश आके हम पे अपना इक़्तिदार आला मुसल्लत करें और हम पे अपनी मर्ज़ी डिक्टेट करें, या कोई और अक्सरियती आबादी, हमें अपना मुल्क चाहिए और हम सिर्फ अल्लाह ताला की जो हाकमियत आला है हम उसको तस्लीम करते हैं। बिल्कुल। तो एक मतलब ये भी निकाला जा सकता है, मतलब उसका मतलब ज़रूरी नहीं है कि थियोक्रेसी हो। और मेरे ख्याल में ये जो बात मैं कर रहा हूँ इसमें वजन है, चूँकि कायद आज़म को खुद मौलवी साहब तो थे नहीं और वो खुद एक बड़े प्रोग्रेसिव मॉडर्न इंसान थे,
اور وہ اقلیتوں کے حقوق, مسلمانوں کے حقوق کی بات کرتے تھے. اور ان کی اگر تقریروں کو مجموعی طور پہ اٹھا کے دیکھا جائے, جس میں 11 اگست کی تقریر بھی ہے اور پاکستان کی ریزولوشن کی اس کو جو ٹیکسٹ ہے اس کو بھی اگر دیکھا جائے, تو وہ ایک ماڈرن ڈیموکریٹک اسٹیٹ کی بات کر رہے ہیں جو فیڈریشن ہوگی. مثال کے طور پہ 1940 کی جو ریزولوشن ہے اس میں ایک طرح سے فیڈریشن کی بات ہے. اس میں کہا جا رہا ہے کہ جو علاقے مسلمان اکثریت کے ہیں, کنٹیگوس ہیں, ان کی اسٹیٹس بنا دی جائیں اور ان کے اندر جو کانسٹیٹوئنٹ یونٹس ہیں ان کی بھی اٹانومی ہو. تو ایک طرح سے فیڈریشن کی بات ہو رہی ہے. اچھا, پھر اقلیتوں کے حقوق کی بات اس میں ہو رہی ہے, جس میں خاص طور پہ مسلمانوں کی بات ہے, لیکن باقی اقلیتوں کی بات بھی اشارتاً ہے. اچھا, پھر جب آپ 11 اگست کی تقریر کی بات کرتے ہیں تو اس میں بہت واضح انداز سے وہ میں اس کو بلکہ پڑھ دیتا ہوں کہ جو 11 اگست کی تقریر ہے آپ دیکھیے ایک ایک لفظ قابل غور ہے. بالکل. قائد اعظم کہہ رہے ہیں کہ یو آر فری ٹو گو ٹو یور ماسکس اور اینی ادر پلیس آف ورشپ ان دا اسٹیٹ آف پاکستان. مطلب ہر ایک کی آزادی ہے کہ جس کا جو مذہب ہے وہ مسجد میں جاتا ہے یا کسی اور پلیس آف ورشپ پہ جاتا ہے وہ تو جائے. یو مے بلانگ ٹو اینی ریلیجن اور کاسٹ اور کریڈ دیٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دا بزنس آف دا اسٹیٹ. تو مسلمان ہو سکتے ہو, تمہاری کوئی قوم ہو سکتی ہے, کوئی ذات ہو سکتی ہے, کوئی کسی فیتھ پہ آپ بلیو کر سکتے ہیں, لیکن اس کا تعلق ریاست سے نہیں ہے. بالکل. مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ایک برادری کی بنیاد پہ کوئی ریاست میں آپ کو ایلیٹ کیپچر ہو جائے یا کسی ایک طبقے کی بنیاد پہ ایلیٹ کیپچر ہو جائے, وہ طبقہ اپنے مفادات کے لیے کام کرتا رہے یا کسی ایک مذہب کا. وہ نہیں کہہ رہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ اس کا تعلق ریاست سے نہیں ہے. وی آر آل اسٹارٹنگ ود دا فنڈامنٹل پرنسپل دیٹ وی آر آل سٹیزنز اینڈ ایکول سٹیزنز آف دا اسٹیٹ. کہ ہمارا بنیادی اصول یہ ہے کہ ہم سب شہری ہیں اور ہم برابر کے شہری ہیں. اگین وہ چھوٹی ذات والا ہے, بڑی ذات والا ہے, وہ مسلمان ہے, وہ عیسائی ہے, وہ ہندو ہے, ہم سب برابر کے شہری ہیں. اچھا, پھر آگے قائد اعظم فرما رہے ہیں کہ آئی تھنک دیٹ وی شوڈ کیپ دیٹ ان فرنٹ آف اس ایز آور آئیڈیل. یہ ہمارا آئیڈیل ہے کہ برابری, سب برابر. یہ نہیں ہے کہ کسی کے پاس دولت بہت زیادہ ہے تو وہ قانون کو جیسے مرضی استعمال کرے. تو غریب کا اور اس کا قانون کی نظر میں وہ برابر ہونے چاہیے. اسی طرح سے کوئی بڑا افسر ہے, سول ہے, ملٹری ہے, ایک پولیٹیشین ہے, سب کی برابری کی بات ہو رہی ہے. اچھا, اینڈ you will find that in course of time Hindus would cease to be Hindus and Muslims would cease to be Hindus. کہ مطلب ریاست کے شہری کی حیثیت سے آپ کے مذہب کی اہمیت نہیں رہے گی. وہ آگے خود کہہ رہے ہیں کہ not in the religious sense, وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ ظاہر ہندو تو ہندو رہیں گے, مسلمان رہیں گے, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ میں مذہبی سینس میں بات نہیں کر رہا ہوں, بلکہ میں یہ کہہ رہا ہوں کہ وہ جو پولیٹیکل سینس میں ہے, because that is a personal faith of each individual. مذہب تو پرسنل ہے, بٹ ان پولیٹیکل سینس ایز اے سٹیزن آف دا اسٹیٹ, کیا سٹیزن آف دا اسٹیٹ وہ سب آپ. تو جب آپ قائد اعظم کے جب 1940 کی ریزولوشن کو, 11 اگست کی تقریر کو, قائد اعظم کی شخصیت کو اور ان کی تقریروں کو, ان سب کو ملا کے دیکھتے ہیں تو, اور پاکستان کا مطلب کیا, لا الہ الا اللہ, اس نعرے کو بھی ملا کے دیکھتے ہیں, اور مسلم لیگ کی ساری جدوجہد جو پیچھے سے ہو رہی ہے, جو اقلیتوں کے تحفظ کی جدوجہد ہے, اس کو ملا کے دیکھتے ہیں, تو یہ بات بڑی واضح ہو جاتی ہے کہ پاکستان کا ویژن ایک ماڈرن ڈیموکریٹک اسٹیٹ کا تھا, کہ جو ایک فیڈریشن ہوگی اور جس میں مسلمانوں کو یہ آزادی حاصل ہوگی کہ وہ اپنی مرضی کا ایک نظام قائم کر سکیں. تو یہ بلکہ کسی کئی تقریروں میں انہوں نے کہا بھی ہے کہ ہم تھیوکریسی نہیں چاہتے, ہم ایک ایسی ریاست چاہتے ہیں جہاں پہ ایک انصاف کا نظام ہو. اور اسلام بنیادی طور پہ اگر ہم اسلام کی بھی بات کریں تو وہ ایک سوشل جسٹس کا تقاضا کرتا ہے, ایسا نظام کہ جس میں انصاف ہو. مطلب اگر آپ نے اسلام کے لیے ایک اور لفظ کا استعمال کرنا ہو تو وہ ایک ایسا نظام کہ جو عدل پر مشتمل ہے. تو جس نظام میں عدل نہیں ہے وہ آپ اس کو کیسے اسلامی نظام کہہ سکتے ہیں. تو یہ وہ ویژن تھا قائد اعظم کا. اچھا, جب مسلمانوں کے حقوق کی بات ہوتی ہے تو وہاں پہ بھی وہ ساری فریڈمز کی بات ہوتی ہے. اب دیکھیں جو 1940 کی ریزولوشن ہے, 1940 کے ریزولوشن میں جب مائنورٹی رائٹس کی بات ہوتی ہے تو وہ کیا کہہ رہے ہیں کہ پروٹیکشن آف دا ریلیجیس, کلچرل, اکنامک, پولیٹیکل, ایڈمنسٹریٹو اینڈ ادر رائٹس اینڈ انٹرسٹ. تو مسلمانوں کا ایک بڑا مطالبہ یہ بھی تھا کہ ہم معاشی طور پہ پیچھے رہ رہے ہیں. 1857 کی آزادی, جنگ آزادی کے بعد مسلمان انگریزوں کا ٹارگٹ بنے اور وہ معاشی طور پہ بھی پیچھے رہ گئے. تو ہمیں یہ بھی تھا کہ بھئی پاکستان اگر علیحدہ ہمارے حقوق کا تحفظ نہیں ہوتا تو ہم معاشی طور پہ بھی پیچھے رہ رہے ہیں, اور ہمارے صاحب سیاسی طور پہ بھی اگر ہمیں پورے وہ نمائندگی نہیں ملتی تو ہم پیچھے ہی رہیں گے, اور ہمیں برابری کا جو ہے سلوک ہمارے ساتھ نہیں کیا جائے گا. تو ایک بڑی انسیکیورٹی تھی جس کی بنیاد پہ ساری پاکستان کی جدوجہد ہوئی اور ایک علیحدہ ملک بنا. اور اس وقت جو کانگریس پارٹی تھی وہ ایک طرح سے مسلمانوں کو یہ ری ایشور کرانے میں ناکام رہی,
कोशिश शायद उन्होंने की होगी, लेकिन वो एक होता है ना कि आप रीअश्योर करवा पाते हैं मिनॉरिटी को कि आप बेफिक्र हो जाइए, हम आपके हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। क्योंकि कई मुतालबात जो मुसलमान या मुसलमानों की तरफ से या मुस्लिम लीग की तरफ से आ रहे थे, उसको कांग्रेस रिजिस्ट कर रही थी। ठीक है, विजन की बात तो हमने कर ली। आपने जिक्र किया मईशत का और मुआशी तंगदस्ती का, जिसका उस ज़माने के मुसलमान शिकार थे। तो पाकिस्तान बनने के बाद से अब तक हमने उस विजन को बरोएकार लाने के लिए मुल्की मईशत में बिलखसूस क्या खिदमात जो हैं वो दी हैं, या फिर क्या ऐसे इक़दामात उठाए हैं जिससे हमारी मुल्की मईशत मजबूत हो? देखिए, इसमें एक तो ये बात समझने की है कि जब पाकिस्तान बना था तो वो इलाके जिन पे पाकिस्तान मुश्तमिल था वो मुआशी तौर पे बहुत पीछे थे। हम अक्सर जब हम पाकिस्तान की बात करते हैं और अपने मसाइल का रोना रोते हैं और हम ये कहते हैं कि हम बहुत पीछे रह गए हैं और हमारे यहाँ एक मायूसी फैली हुई पाई जाती है या लोग फैलाते भी हैं, तो हम ये इग्नोर कर जाते हैं कि हम चले कहाँ से थे। तो जब पाकिस्तान बना था तो ईस्ट पाकिस्तान ज्यादातर था और ये वेस्ट पाकिस्तान जहाँ पे जो आज का पाकिस्तान है, ये भी बुनियादी तौर पे ज़राई इकॉनमी थी। मतलब को 53% जो है वो जो जीडीपी में शेयर था वो सिर्फ एग्रीकल्चर का था। अच्छा, वो जो हमारा ईस्ट पाकिस्तान था जो अब बांग्लादेश है, उधर भी अगर कोई सनती तरक्की थी या कोई बिजनेसेस ज्यादा थे तो वो वेस्ट बंगाल में थे, सही, ईस्ट बंगाल में नहीं थे। वहां पे इस वजह से बड़ा अरसा मुसलमानों का और मुस्लिम लीग का मुतालबा रहा कि आप ईस्ट बंगाल को अलहदा करें, क्योंकि वहां के लोग पीछे रह रहे हैं। सारी इंडस्ट्री वेस्ट बंगाल में, मिसाल के तौर पे जूट जो है जो एक बड़ी ज़राई पैदावार थी वो ईस्ट बंगाल में होती थी, मतलब मौजूदा बांग्लादेश में होती थी या ईस्ट पाकिस्तान में होती थी, और उसके कारखाने सारे जो हैं वो वेस्ट बंगाल में थे, कलकत्ता वगैरह में। अच्छा, तो इस तरह से ईस्ट बंगाल बहुत पीछे रह रहा था। तो मुसलमानों का मुतालबा था कि इसको अलहदा किया जाए, और जब पाकिस्तान बन भी गया तो वो उसी तरह से था। मतलब वेस्ट बंगाल उसकी निस्बत बहुत तरक्की याफ्ता था, और ईस्ट बंगाल मतलब बांग्लादेश या ईस्ट पाकिस्तान वो पीछे रह गया हुआ था। हमारे इस तरफ भी ऐसे ही था कि वेस्ट पाकिस्तान जो है वो एक ज़राई मईशत थी, ये बॉर्डर लैंड्स थे जो इंडिया के थे, ब्रिटिश इंडिया के। तो इधर जो भी तरक्की हुई वो कुछ मिलिट्री मफादात को सामने रख के हुई कि पेशावर में कैंट बनाना है, कोई रेलवे लाइन बिछानी है, क्वेटा तक रेलवे लाइन ले गए ताकि उधर ज़ाहिर है उस तरफ अफगानिस्तान था, बॉर्डर था, मिलिट्री को मूव करना होता था। तो इस तरफ उस तरह से मुआशी तरक्की नहीं हुई थी। सही। अच्छा, तो यहाँ से हमने सफर शुरू किया। इसमें कुछ स्टैट्स है मेरे पास। तो मिसाल के तौर पे ये जो पाकिस्तान सारे की जीडीपी है जब पाकिस्तान बना है वो $3 बिलियन थी। देखिए, $3 बिलियन थी, और इंडिया की उसकी निस्बत $30 बिलियन थी। मतलब हमसे 10 गुना बड़ा था इंडिया उस वक्त भी। तो हालांकि हम ये उस वक्त हम वेस्ट पाकिस्तान ईस्ट पाकिस्तान इकट्ठे थे। अच्छा, हमारे यहाँ जो पर कैपिटा थी इनकम उस वक्त सिर्फ $85 थी। पर कैपिटा इनकम जो है वो $85 थी, और हमारे जैसे मैंने पहले कहा कि 53% तो जीडीपी हमारी थी एग्रीकल्चर की। अच्छा, हमारे इस मुल्क में जो इंडस्ट्री का शेयर था वो टोटल उसमें 7% था। इसके अलावा तो इंडस्ट्री थी नहीं। इंडिया में उसकी निस्बत जो है वो इंडस्ट्री का शेयर काफी ज्यादा था, क्योंकि वो ज्यादा तरक्की हुई उस तरफ रही थी। और पाकिस्तान में टोटल कोई 26,000 के करीब लोग थे जो इंडस्ट्री से वाबस्ता थे। मतलब पाकिस्तान जब बना है तो टोटल शायद इंडस्ट्रियल यूनिट इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया में 921 थे, जो कुछ डाटा अवेलेबल है। उनमें सिर्फ 34 पाकिस्तान में थे। अब देखिए हम इंडस्ट्री में कितना पीछे थे कि सिर्फ 34। अच्छा, ये यूनिट्स भी कौन से थे? कोई टेक्सटाइल छोटी मिल थी, कोई सिगरेट बनाने की फैक्ट्री थी, कोई राइस मिल थी, कोई जीनिंग फैक्ट्री थी, कोई फ्लोर मिल्स थी, वो भी 34। वरना आटा शाटा भी जो है ना हमारे गाँव देहातों में, शहरों में वो घरों में चक्की लगा के पीसते थे, वो कोई फैक्ट्रियाँ उस वक्त भी नहीं थी। अब तो जगह जगह फ्लोर मिल्स हैं और आप दुकान से खरीद लेते हैं। अच्छा, फिर आप देखिए कि कॉटन जो है ना वो तकरीबन 40% ये वेस्ट पाकिस्तान में होती थी, लेकिन उसकी 95% मिलें इंडिया में थी, जो मतलब जो अभी इंडिया है। ठीक है, मतलब कॉटन इधर पैदा होती थी, मिलें उधर प्रोडक्शन और प्रोसेसिंग के लिए। एग्जैक्टली। जूट जो है वो ईस्ट पाकिस्तान में या अभी के बांग्लादेश में होती थी, और लेकिन उसकी मिलें सारी जो है वो वेस्ट बंगाल में थी। तो हम मुआशी तौर पे बहुत पीछे थे, जो अभी इंडिया है या उस वक्त जो इंडिया था उससे हम बहुत पीछे थे। एक और उसका इंडिकेटर आप ले लीजिए, बिजली बनाने की जो टोटल कैपेसिटी थी ना जो आज के वेस्ट पाकिस्तान में, वो सिर्फ 60 मेगावाट थी, जिसमें एक वो रिनाला में था, एक को प्लांट वहां पे कुछ बिजली बनती थी, और एक मालाकंड में था, सवात में। वो वाली सवात बड़े प्रोग्रेसिव थे, तो उस वक्त उन्होंने अपने इलाके में बिजली का इंतजाम किया हुआ था। अच्छा, इसके मुकाबले में इंडिया में जो बिजली की जनरेशन है वो कोई 1362 मेगावाट की थी। मतलब आप सिर्फ देखिए कि 6 और ये कोई मतलब 20% मौजूदा पाकिस्तान की निस्बत इंडिया में 20 टाइम्स ज्यादा थी। बिल्कुल। तो आज जब हम कहते हैं ना कि इंडिया हमसे आगे निकल गया, तो इंडिया उस वक्त भी हमसे आगे था।
چونکہ برٹش انڈیا نے موسٹلی جو انویسٹمنٹس کی تھیں، جو انہوں نے بڑے جو اکنامک ڈیولپمنٹ وہ اس ریجن میں تھی، انگریز آئے بھی پہلے اسی ریجن میں تھے، تو انہوں نے وہ کیا تھا. ہم نے تو بہت نیچے سے اسٹارٹ لیا جی. اور پھر ہم 50 60s کی دہائی میں ہم آگے نکل گئے 80s تک 90s تک، بلکہ 2005-6 تک پر کیپیٹا جی ڈی پی میں پاکستان انڈیا سے آگے تھا. تو مطلب میں یہ شیئر اس لیے کر رہا ہوں کہ ہم ضرور تنقید کریں اپنی حکومتوں پہ بھی، ہم اپنی ناکامیوں کی بات بھی ضرور کریں، ہم بہت بہتر پرفارم کر سکتے تھے اس کا تذکرہ بھی ضرور کریں. ہمیں اس چیز کا احساس رہنا چاہیے کہ ہم نے ڈیولپ بھی کیا ہے، اتنا نہیں کیا جتنا ہم کر سکتے تھے. ہم ایک ساؤتھ کوریا بھی بن سکتے تھے، ہم وہ نہیں بن پائے. لیکن ایسا بھی نہیں ہے کہ ہم بالکل ہی ہماری کہانی صرف فیلئرز کی سٹوری ہے، ایسا نہیں ہے. ہم نے جہاں سے شروع کیا تھا ہم اس وقت کہ انڈیا سے بہت پیچھے تھے انڈسٹریلی، اکنامکلی، اپنی پاور جنریشن میں، اور لیکن پھر ہم نے کیچ اپ کیا، ہم آگے بڑھے، اور پچھلے 20-25 سال میں، تقریباً 20 سال میں ہم پھر جو ہے وہ ذرا پیچھے رہ گئے ہیں. تو یہ ہماری اکانومی کے حوالے سے یہ ہے. تو بہت مایوسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. جب ملک آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں تو اس میں ہوتا ہے کہ کبھی کوئی ایک پیچ آتا ہے، ایک ڈیکیڈ آتا ہے، جیسے 60s کا ڈیکیڈ آیا، آپ نے بہت اچھا پرفارم کیا. 80s میں ہماری اکانومی کی گروتھ اچھی تھی، بعد میں بھی کئی سال ہیں جب گروتھ اچھی تھی، پھر اور ایک زمانہ آتا ہے کہ ایک ٹائم آتا ہے پھر آپ کچھ پیچھے رہ جاتے ہیں اور پھر آپ کیچ اپ کرتے ہیں. تو یہ آپ جو کسی بھی ملک کی سٹوری آپ اٹھا کے دیکھ لیں تو وہ ایسے ہی ہوتا ہے. آپ کبھی دوڑ لگا رہے ہوتے ہیں، کبھی تھوڑے ایسا ہو جاتے ہیں، پھر ذرا تیز چلنے لگ جاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو مختار صاحب بالکل صحیح آپ نے کہا کہ ہماری ترقی میں، بالخصوص ہماری معاشی ترقی میں ایک پورا سفر ہے، جس سفر کو ہم اکثر اوقات اپنی مایوسی کی وجہ سے نظر انداز کر دیتے ہیں، جو کہ ہمیں نہیں کرنا چاہیے. ہمیں یاد رکھنا چاہیے اس چیز کو. ابھی تھوڑی دیر پہلے آپ نے ذکر کیا قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر کا، تو اس میں بات ہوتی ہے ایکوالٹی کی اینڈ ایکول سٹیزن شپ کی. تو اس نقطے کو ہم اپنے کرنٹ سوشیو پولیٹیکل بیک ڈراپ کے حوالے سے کیسے دیکھ سکتے ہیں؟ ہماری ابھی کا جو وقت چل رہا ہے، یا ہم اس کوٹ کو سیاسی اور سماجی نظریے سے کس طرح سے اینالائز کر سکتے ہیں؟ جی، یہ بہت اہم سوال ہے کہ کیا ہم ایک ایسا نظام قائم کر پائے ہیں کہ جس میں سماجی طور پہ برابری ہو، جس میں لوگوں کو انصاف مل رہا ہو، جس میں اقلیتوں کو تحفظ کا احساس ہو. چونکہ جیسے میں نے کہا کہ پاکستان کی تو ساری جدوجہد اور مسلمانوں کی ساری اسٹرگل ہی اقلیتوں کے حقوق کے تحفظ کی ہے. اور اقلیت ضروری نہیں ہے صرف مذہبی ہو، اقلیت تو کئی اور حوالوں سے بھی ہو سکتی ہے. ہمارے ہاں ٹرانسجینڈر پرسن بھی ایک اقلیت ہے، ہمارے ہاں پرسن ود ڈسیبلٹی بھی ایک اقلیت ہے. اور اگر پاور ڈائنامکس میں دیکھا جائے تو فیمیلز بھی ایک طرح سے اقلیت ہیں، کیونکہ ان کی سماج میں اس طرح سے جو سے ہے یا پولیٹیکل پروسیس میں ان کی شمولیت ہے وہ ذرا کم ہے. تو اقلیتیں کئی طرح سے ہو سکتی ہیں. تو اصل بات یہ کہ کیا ہم ایک ایسا سماجی نظام تشکیل دے پائے ہیں جس میں برابری کا احساس ہو اور انیکویلٹی کم سے کم ہو. تو مجھے لگتا ہے کہ اس میں ہم بری طرح سے ناکام رہے ہیں. آئینی طور پہ تو ظاہر ہم نے دی ہے، آئین میں تو لکھا ہوا ہے، کئی پروویژنز ہیں جس میں یہ کہا گیا ہے کہ یہ برابری ہوگی. لیکن جب ہم سماج میں دیکھتے ہیں تو ہمیں وہ جو سرکاری افسر ہیں، جو بڑے افسر ہیں، وہ آج بھی اسی طرح سے ایکٹ کرتے ہیں، یا ان کے حوالے سے یہ شکایت پائی جاتی ہے کہ جیسے وہ رولر ہیں اور وہ پبلک سرونٹ نہیں ہے. مطلب ابھی ہم کہتے تو ہیں کہ وہ پبلک سرونٹ ہے، لیکن رویے بعض اوقات ایسے ہوتے ہیں، وہ کہیں پہ سرو کرنا ہوتا ہے یا کسی علاقے میں پوسٹ ہوتے ہیں جہاں پہ بھی، تو سب سے پہلے توجہ اپنے دفتر کو بڑا عالیشان بنانے پہ ہوتی ہے کہ میرا دفتر جو ہے وہ بہترین ہونا چاہیے، گاڑی میرے پاس بہترین ہونی چاہیے، گھر میرے پاس بڑا سارا ہونا چاہیے. اور پھر جب ان کو پیسے ایلوکیٹ کیے جاتے ہیں تو وہ توجہ پھر ایلوکیشن بھی اسی طرح سے ہوتی ہے. تو ایک طرح سے ایلیٹ کیپچر ہے. پھر ہم ایک ایسا عدالتی نظام بھی تشکیل نہیں دے پائے کہ جس میں ہر ایک کو انصاف ملے اور ہر ایک کو یہ احساس ہو کہ میں بھلے غریب ہوں یا امیر ہوں لیکن میں عدالت میں جاؤں گا تو میرے ساتھ برابری کا سلوک ہوگا. تو یہاں پہ اس میں بڑی رکاوٹیں. ایک غریب آدمی جو ہے وہ پہلے تو تھانے جانے سے ڈرتا ہے، عدالت جانے سے ڈرتا ہے. وہ چلا بھی جائے تو اس کو اچھا وکیل کرنے میں اس کے لیے پیسے نہیں ہیں. اچھا وہ کسی طرح سے وکیل کر بھی لے تو آگے نہیں پتا کہ جج صاحب جو ہیں وہ کمپرومائز ہو جائیں گے یا واقعی میرٹ پہ فیصلہ کریں گے. پھر یہ نہیں پتا، پھر اس سے بڑی عدالت میں جانا ہے، اس سے بڑی عدالت میں جانا ہے تو اس پہ بے شمار خرچے ہیں، وکیلوں کی فیسیں ہیں، کورٹ فیس ہے، باقی آنا جانا ہے. تو مطلب انصاف ملنا بہت مشکل ہے. انصاف لینے کے لیے آپ کے پاس ڈھیر سارا پیسہ ہونا چاہیے، تعلقات ہونے چاہیے. تو یہ احساس موجود ہے، یہ اس طرح کی پرسیپشنز موجود ہیں. تو اس حوالے سے ایک ناکامی ہے.
और अगर आप इंफ्रास्ट्रक्चर में देखें तो फिर तो बड़ी हमने तरक्की की है। अब हर सूबे में हाई कोर्ट मौजूद है, इस्लामाबाद में सुप्रीम कोर्ट मौजूद है, उनकी बिल्डिंग बहुत अच्छी है, हाई कोर्ट्स की बिल्डिंग्स बहुत अच्छी हैं, हर जिले में बल्कि तहसील में अब हमने सिविल जज बिठा दिए हैं, तो इंफ्रास्ट्रक्चर तो बढ़ गया है। पहले जज साहब के जिले के सेशन जज के पास भी गाड़ी नहीं होती थी, अब उसके पास भी गाड़ी है। तो अपनी मुराद के हिसाब से, इंफ्रास्ट्रक्चर के हिसाब से तो अदालती निज़ाम बड़ा वसी हो गया है, जजों की तादाद बड़ी ज़्यादा हो गई है, उनकी ट्रेनिंग अकेडमीज बन गई हैं, लेकिन क्या वो इंसाफ भी दे रहे हैं? तो वहाँ से मतलब वो सॉफ्टवेयर के प्रॉब्लम है, फिजिकल इंफ्रास्ट्रक्चर हमने बड़ा बना दिया है। सही। इसी तरह से पुलिस के निज़ाम में है। अच्छा, तो पुलिस भी क्या लोगों से बराबरी से ट्रीट कर रही है? क्या एक आम आदमी का मुकदमा हो या एक अमीर आदमी का मुकदमा हो तो क्या बराबरी से ट्रीट होता है? अच्छा, निज़ाम तालीम का, अब तालीम में आप देखिए तो इस वक्त हमारे मुल्क में कोई 3-4 निज़ाम चल रहे हैं। एक तरफ मदरसा का निज़ाम है, जहाँ पे हम अरबी पढ़ाते हैं या उर्दू पढ़ाते हैं और अरबिक क्लासिक्स पढ़ाते हैं, कुरान और हदीस की तालीम दी जाती है, और वहाँ पे ज़्यादातर बहुत गरीब फैमिलीज के बच्चे जाते हैं। कुछ मिडिल क्लास के बच्चे भी जाते हैं जिनके पेरेंट्स मजहबी होते हैं, लेकिन आमतौर पर गरीब बच्चे जाते हैं। तो ये हमने एक क्लास तश्कील दे दी है जिनका निज़ाम में तालीम भी फ़र्क है, और उधर एक ख़ास क्लास के बच्चे जा रहे हैं। दूसरी तरफ हमारे यहाँ वो एलिट स्कूल्स हैं, प्राइवेट स्कूल्स हैं, पुराने भी जो हैं जिनमें लॉरेंस कॉलेज, एचिसन, उस तरह के कॉलेजेस भी हैं, कॉन्वेंट हैं, या फिर हमारे यहाँ ये भी जदीद स्कूल आ गए हैं जो कैम्ब्रिज का सिलेबस पढ़ाते हैं। तो उधर ज़्यादातर अमीर बच्चे जाते हैं, अमीर फैमिलीज के बच्चे उधर जाते हैं। अच्छा, तो ये एक और क्लास है जिधर अंग्रेजी पढ़ाई जाती है, जिधर कैम्ब्रिज का सिलेबस है, जिधर वो बच्चों को वेस्टर्न सिविलाइजेशन का ज़्यादा पता होता है, अपनी तहजीब का कम पता होता है। फिर बीच में एक निज़ाम है जो सरकारी स्कूलों का है, वो मिक्स्ड है, उसमें छठी जमात से अंग्रेजी पढ़ाई जाती है, उससे पहले उर्दू पढ़ाई जाती है, सिंध में सिंधी भी पढ़ाई जाती है, लेकिन उसके जो एफिशिएंसी है या कॉम्पिटेंस है या उसमें जो क्वालिटी है उस पर बड़े सवालात हैं। वो लोअर मिडिल क्लास के बच्चे ज़्यादातर उधर जाते हैं, जो अफोर्ड कर पाता है वो चाहता है कि मेरा बच्चा प्राइवेट स्कूल में जाए। तो यहाँ पे भी बराबरी का एहसास नहीं है, मतलब जिसके पास ज़्यादा पैसा है वो अच्छी तालीम खरीद लेता है, और जिसके पास वो नहीं है तो वो या मदरसे में जाएगा या सरकारी स्कूल में जाएगा, और फिर उधर उन इदारों के अपनी स्ट्रेंथ से वीकनेसेस हैं। तो यहाँ पे भी हम वो बराबरी का एहसास नहीं दे पाए। अच्छा, लेकिन इसके बावजूद यहाँ पे हमारी कमजोरियां अपनी जगह पे, लेकिन मैं और आज भी हम 100% या 90% लिटरेसी रेट हमारा नहीं है, लेकिन यहाँ पे भी मैं आपके सामने ये रखना चाहता हूँ कि देखिए ये सारी कमजोरियां अपनी जगह पे, लेकिन हमारी कुछ अचीवमेंट्स भी हैं। मिसाल के तौर पे जब पाकिस्तान बना था तो जैसे इंडस्ट्री में और इकोनॉमी में ये इलाके पीछे थे जो आज का पाकिस्तान है, इसी तरह से तालीम में भी हम पीछे थे, उस वक्त भी पीछे थे। तो मिसाल के तौर पे देखिए, हम एक किताबों में पढ़ते हैं कि जब अंग्रेज आए थे तो एक सबसे पहले जो उन्होंने जो इदारे बनाए उनमें से एक इदारा वो था फोर्ट विलियम कॉलेज का, वो 1800 में उन्होंने कलकत्ता में बनाया। मतलब अगर कोई जदीद तालीम के हिसाब से कोई इदारा बना ब्रिटिश इंडिया में तो वो इस वाले हिस्से में नहीं बना जिधर अभी पाकिस्तान है या जिधर बांग्लादेश है, वो वहां पे बना जो अभी इंडिया का है जी। और वो 1800 में बना। अच्छा, उनका फोकस तो अगरचे ब्रिटिश ऑफिसर्स की ट्रेनिंग को लैंग्वेज सिखाने पे और उस पे था, लेकिन बहरहाल एक लैंग्वेजेस पे काम शुरू हुआ, लोकल लैंग्वेजेस पे जो काम शुरू हुआ वो आज के इंडिया में 1800 में शुरू हुआ। हमारा ज़ाहिर वो डिसएडवांटेज था, ज़ाहिर जब उन्होंने स्कूल बनाया होगा, लैंग्वेजेस सिखा रहे होंगे तो लोकल लोगों को भी लिया होगा, एक इंटरेक्शन हुआ होगा। अच्छा, फिर बताइए आप देखिए कि सबसे पहले यूनिवर्सिटीज कौन सी बनी ब्रिटिश इंडिया में? 1857 में, 1857 में कलकत्ता, मद्रास और बम्बई यूनिवर्सिटीज बनी। ये सारी उस रीजन में है जो भी इंडिया है। अच्छा, पाकिस्तान में जो पहली यूनिवर्सिटी बनी वो पंजाब यूनिवर्सिटी है जो आज का पाकिस्तान है, और वो 1882 में बनी। मतलब 1857 के बाद इस रीजन में जो यूनिवर्सिटी बनी वो 1882 में बनी। आप इसका डिफरेंस देख लीजिए, ये तकरीबन 25 साल का फर्क है। तो 25 साल बाद पंजाब यूनिवर्सिटी बनी, तो हम एक तरह से स्टार्ट ही हमारा लेट हुआ ये मॉडर्न एजुकेशन के हिसाब से। अच्छा, फिर इसी तरह से इलाहाबाद यूनिवर्सिटी 1887 में बनी, मैसूर यूनिवर्सिटी 1916 में बनी, ये जो पटना यूनिवर्सिटी 1917 में बनी, और इस खित्ते में जहाँ पे अभी पाकिस्तान है बड़े अरसे तक एक ही यूनिवर्सिटी थी, पंजाब यूनिवर्सिटी। अच्छा, अगर जो कुछ और इदारे बनाए गए जैसे गवर्नमेंट कॉलेज लाहौर है वो 1864 में बना, लेकिन वो कॉलेजेस थे, एचिसन कॉलेज 1886 में बना, लॉरेंस कॉलेज जो है 1860 में बना। ये बुनियादी तौर पे ब्रिटिश जो ऑफिसर्स थे उनके बच्चों के लिए, या जो लोकल फिर ऐसा ऐसा उन्होंने लोकल नवाब और बड़े खानदान थे उनके बच्चे। तो मतलब हमारे यहाँ तालीम में भी जो ब्रिटिश ने इस रीजन में इन्वेस्टमेंट की थी वो निस्बतन काफ़ी कम थी कंपेयर टू वो रीजन्स जो अभी इंडिया के पास है। तो हमने एक नीचे से स्टार्ट लिया था, उसके बावजूद आज हमारा अगर लिटरेसी रेट जो है वो मुख्तलिफ फिगर्स की जाती हैं, कोट कुछ 60-65 के करीब है, हम आगे बढ़े हैं,
ہمیں اس طرف زیادہ توجہ دیتے. کوئی وجہ نہیں ہے کہ ہم 90% حاصل کر لیتے, لیکن بدقسمتی سے یہاں پہ بھی ہماری ایک بڑی فیلئر یہ ہے. اس کے باوجود کہ کچھ اچیومنٹس ہماری ہے کہ ہمارا ایک لو جو وہ تھا سٹارٹ ہمارا کیا کہنا چاہیے, ایک بینچ مارک تھا, وہاں سے ہم نے شروع کیا اور ہم 60-65 پہ پہنچے ہیں. لیکن بہت بہتر ہو سکتا تھا اگر ہمارے سرکاری افسران اس طرف توجہ زیادہ دیتے. اچھا مختار صاحب, آپ کے خیال میں ان سب اسٹیٹسٹکس, ان سب باتوں کی روشنی میں ہم بار بار کس میدان میں غلطی کرتے ہیں؟ کیا ہم انفرادی طور پر غلطی کرتے ہیں؟ کیا ہم لیڈرشپ کو چننے میں جو ہے غلطی کرتے ہیں؟ ان تمام مسائل کی روٹ کاز کیا ہے؟ ہمیں کہاں سے شروع کرنا چاہیے حل کرنا؟ دیکھیے, اب سماجی میدان میں, تعلیم کے میدان میں, انڈسٹری کے میدان میں تو ہم اپنی بہت ساری اچیومنٹس بھی گنوا سکتے ہیں, بہت ساری ناکامیاں بھی ہیں ہماری, بہت ساری بہتر پالیسیز ہم لا سکتے تھے, زیادہ بہتر پرفارم کر سکتے تھے. لیکن ہماری جو بہت بڑی فیلئر رہی ہے نا, سب سے بڑی فیلئر, وہ ایک مؤثر ریپریزنٹیٹیو سیاسی نظام قائم کرنے میں. اور سیاسی نظام قائم کرنے کے لیے آپ کو ایک آئین چاہیے ہوتا ہے جس پہ لوگوں کا اتفاق ہو, اور پھر اس آئین کے اندر رہ کر آپ نے کام کرنا ہوتا ہے. ہم نے اس میں بحیثیت قوم ہم ناکام رہے ہیں. ہمارے پاس 1935 کا انڈیا ایکٹ تھا جس کے تحت, جس کو ہم نے اڈاپٹ کر لیا آزادی کے بعد, اور ہمیں اپنا پہلا آئین بنانے میں کافی سال لگ گئے, تقریباً 9 سال لگ گئے, کیونکہ ہم نے اپنا پہلا آئین 1956 میں بنایا. اس میں ایک پیرٹی کا پرنسپل تھا کہ مشرقی پاکستان میں آبادی زیادہ تھی, لیکن ہم نے کہا کہ نہیں, اسمبلی میں, پارلیمنٹ کے اندر آپ کی نمائندگی اور ویسٹ پاکستان کی برابر ہوگی. تو مطلب اس نے بھی ہم نے انصاف نہیں کیا. مشرقی پاکستان کو ان کی پاپولیشن کے حساب سے نمائندگی ملنی چاہیے تھی, ہم بلکہ انصاف نہیں کر پائے, اور وہ اس کی وجہ سے وہاں پہ ایک محرومی کا احساس بھی بڑھا. اور چلو پھر اتنا نہیں ہے, چلو یہ آئین بن گیا, اب ہم اس پہ عمل درآمدی کر لیتے, لیکن اس کے بعد ماشاء اللہ لگ گیا, ایوب خان صاحب آ گئے. تو ہم نے مطلب پہلے ایک آئین بنایا, دیر سے بنایا, اس آئین میں بھی انصاف کے سارے اصولوں کا خیال نہیں رکھا, اور پھر اس پہ بھی عمل درآمد نہیں کیا, اور ہم نے ماشاء اللہ لگا دیا. تو ظاہر ہے کہ جب ماشاء اللہ لگ گیا, تو ماشاء اللہ لگنے میں ایک بڑا نقصان یہ ہوتا ہے, اگرچہ 60 کی دہائی میں معاشی طور پہ ہم نے ترقی کی, اور سیٹو سینٹو الائنسز ہونے کی وجہ سے ہمیں ملٹری ایڈ بھی مل رہی تھی اور ہماری ملٹری اسٹرینتھ بھی بنی, لیکن نقصان یہ ہوا کہ ایک لوگوں کو جو شمولیت کا احساس ہوتا ہے سیاسی معاملات میں, لیکن اگر ایک پارلیمنٹ ہو, فنکشنل ہو, اس میں ایسٹ پاکستان, ویسٹ پاکستان, خیبر پختونخوا, بلوچستان, پنجاب, سندھ کے سارے لوگ بیٹھ کے فیصلے کر رہے ہوں, تو سندھ کے لوگوں کو بھی یہ ہوتا ہے کہ پارلیمنٹ نے فیصلہ کیا جدھر ہمارے نمائندے بیٹھے ہوئے تھے, تو اس میں احساس ہوتا ہے کہ جی ہمارے نمائندے وہاں پہ بیٹھے ہوئے تھے, انہوں نے فیصلہ کیا ہے. تو پھر تنقید ہوتی ہے تو اپنے نمائندے پہ ہوتی ہے. مطلب اگر کوئی سندھ کے حوالے سے فیصلہ ہوا ہے اور وہاں پہ سندھی نمائندے بھی تھے, تو اگر سندھ کے لوگوں کو شکایت بھی ہے تو وہ کہیں گے ہمارے نمائندوں نے غلطی کی ہے, انہوں نے اپنی بات ٹھیک طرح سے نہیں کی ہے. لیکن جب پارلیمنٹ نہ ہو اور فوج ڈائریکٹ رول کر رہی ہو, تو پھر سیدھا تنقید کا رخ ان کی طرف چلا جاتا ہے, اور اس کے نتیجے میں وہ کہتے ہیں جی کہ نہیں, یہاں پہ تو ہماری تو نمائندگی نہیں تھی, ایک معرومی کا احساس بڑھتا ہے. تو ظاہر ہے یہ 60 کی دہائی میں کام شروع ہو گیا. پھر اس کے بعد ہم نے 73 کا آئین بنایا, وہ ہماری ایک بڑی کامیابی تھی. لیکن اب دیکھیے وہ ہم کامیابی کب حاصل کی, جب ایسٹ پاکستان ہم سے علیحدہ ہو گیا. اگر ہم شروع سے ہی ایک اچھا ریپریزنٹیٹیو آئین لے کر آتے, کنسنسس کے ساتھ اس پہ عمل درآمد ہوتا, تو شاید مشرقی پاکستان علیحدہ نہ ہوتا. تو مشرقی پاکستان کی علیحدگی ایک طرح سے ہمارے سیاسی نظام کی ناکامی تھی, اور آئین کا نام بنایا جانا تھا. 73 میں بہرحال ہم نے آئین بنا دیا, مشرقی پاکستان جب ٹوٹ گیا, اور وہ ہم نے تقریباً اتفاق رائے سے بنایا, وہ پھر ہماری بہرحال کامیابی تھی. لیکن اب دیکھیے کہ اس پہ بھی ہم نے پھر صحیح طرح سے عمل درآمد نہیں کیا. وہ بھی پھر ایک مارشل لا 77 میں لگ گیا, پھر ظاہر 1999 میں لگ گیا, اور جب مارشل لا نہیں بھی رہے ہیں تو وہاں یہاں پہ یہ احساس رہا ہے ہمارے کچھ چھوٹے صوبوں میں زیادہ, لیکن ویسے بھی باقی جگہوں پہ بھی, کہ جناب جو ہمارے نمائندے ہیں ان کو فیصلہ سازی کا موقع نہیں ملتا, اور یہاں پہ اقتدار کے دیگر مراکز ہیں جو فیصلہ کرتے ہیں, اور جب وہ فیصلہ کرتے ہیں تو ہمارے مفادات کا خیال نہیں رکھا جاتا. اچھا ہو سکتا ہے ریالٹی میں ایسا نہ ہو, ہم ابھی اس بحث میں نہیں جاتے, لیکن ایک پرسیپشن موجود ہوتی ہے. اچھا, اور جو اس پرسیپشن کو ختم کرنے کا بہترین طریقہ یہی ہوتا ہے کہ آپ فیصلہ سازی کا اختیار دیں ہی جو ہمارے منتخب نمائندے ہیں, تاکہ وہی فیصلہ کریں, تاکہ یہ پرسیپشن ہو ہی نہ. اور جو ہمارے باقی ادارے ہیں, جیسے فوج کا ادارہ ہے, عدلیہ کا ادارہ ہے, بیوروکریسی ہے, ان کو آپ سیاست سے دور رکھیں, تاکہ وہ نان کنٹروورشل ہوں, اپنے کام پہ فوکسڈ ہوں, اور معاشرے کے ہر طبقے میں ان کی عزت ہو, ان کی ریسپیکٹ ہو.
اچھا اس حوالے سے انڈیا میں انہوں نے ہماری نسبت بہت بہتر پرفارم کیا ہے. انہوں نے شروع میں ہی آئین بنا لیا, انہوں نے پھر انٹرپٹیڈ وہاں پہ کبھی مارشل لا نہیں لگا, کبھی اس طرح کے الزام نہیں لگے کہ بیہائنڈ دا کرٹن کوئی اور ادارے ہیں جو رول پلے کر رہے ہیں, اور اس کی وجہ سے ان کا سیاسی نظام زیادہ مؤثر ہے, اور وہ ان کی فیڈریشن میں سمجھتا ہوں اس حساب سے زیادہ مضبوط ہے. ہماری فیڈریشن بھی کئی حوالوں سے مضبوط ہوئی ہے, اگرچہ سیاسی نظام کمزور رہا ہے, لیکن ہمارے ملک میں بھی جو ایک اکنامک انٹیگریشن ہوئی ہے, ہمارے موومنٹ چلتی تھیں علیحدگی کی سندھ میں, خیبر پختونخوا میں, اب وہ تقریباً ختم ہو گئی ہیں. اب وہ بہت زیادہ خیبر پختونخوا, پنجاب, سندھ, بلوچستان کے بھی زیادہ تر حصے یہ بہت حد تک انٹیگریٹڈ ہیں. ایک ہی مارکیٹ اکانومی ہے, اس پولیٹیکل سسٹم میں بھی انٹیگریٹڈ ہیں اپنی تمام کمزوریوں کے باوجود. ایک بلوچ بیلٹ ہے آف بلوچستان جہاں پہ مسئلہ موجود ہے, اور وہاں پہ بھی پولیٹیکل انیشیٹو آنے کی ضرورت ہے. مطلب مجموعی طور پہ ہم نیشن بلڈنگ کے پروجیکٹ میں بھی ہم نے پروگریس کی ہے, اگرچہ ہم بہت بہتر کر سکتے تھے, اور یہ ہم نے اس وقت کیا جب ایسٹ پاکستان علیحدہ ہو گیا, تو وہ بھی ایک بہت بڑا سیٹ بیک تھا. صحیح. تو سیاسی اور سماجی ڈیولپمنٹ کے اندر ٹرانسپیرنسی ہونا بہت ضروری ہے. آپ کی تمام گفتگو کا ماخذ پھر یہی نکلتا ہے. دیکھیے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے اگر ہم نے لوگوں کو دیکھیے نا, ایک مضبوط ملک کے لیے بہت ضروری ہے, ایک طاقتور ملک کے لیے, ایک ایسا ملک کے جو ایٹ پیس ہے, جو ڈیولپ کر رہا ہے, جس میں پراسپیرٹی ہے, اس کے لیے بہت ضروری ہے کہ اس میں ایک اچھا گورننس کا سسٹم ہو. اور اچھا گورننس کا سسٹم وہ ہوتا ہے جس میں شفافیت ہوتی ہے, جس کے اندر لوگوں کو شمولیت کا احساس ہوتا ہے, اور ایک وہ ایسا ملک ہوتا ہے جو اپنے کمزور طبقات کا پوری طرح سے خیال رکھ رہا ہوتا ہے. وہ کمزور طبقات آپ کے بڑے شہروں میں بھی ہو سکتے ہیں, پرسن ود ڈسیبلٹی, خواتین, ٹرانسجینڈر پرسنز. وہ کمزور طبقات آپ کے ریموٹ ریجنز میں بھی ہو سکتے ہیں. اب دیکھیں نا, ہمارے یہاں ابھی بھی وہ معرومی کا احساس ہمارے چھوٹے صوبوں میں زیادہ ہے, خاص طور پہ بلوچستان, سندھ کے کچھ حصے, ساؤتھ پنجاب کے علاقے, خیبر پختونخوا کے کچھ علاقے. یہ معرومی کا احساس جو ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ جب ریاستی پالیسیز جو ہے وہ ایکویٹیبل ڈیولپمنٹ کو فوکس نہیں کر رہی ہوتی. پھر ریاست سے دوری اس وجہ سے ہوتی ہے جب ٹرانسپیرنسی نہیں ہوتی. اگر عام آدمی یہ سوچ رہا ہو کہ یہ تو بہت ایسے ہیں ویسے ہیں, کرپٹ ہیں, سارے پیسے خود کھا جاتے ہیں, تو کیوں کہہ رہے ہیں؟ کیونکہ ٹرانسپیرنسی نہیں. کیونکہ اگر ایک سسٹم میں انٹیگریٹی ہو اور وہ ٹرانسپیرنسی بھی ہو تو پھر لوگوں کی اس طرح کی سوچ نہیں ہوتی ہے. پھر لوگ جو ہیں وہ ریاست سے زیادہ قریب سے جڑ جاتے ہیں, تو وہ اون کرتے ہیں کہ یہ میری ریاست ہے, یہ میری اسٹیٹ ہے, یہ میرا ادارہ ہے, میں اس سے سوال پوچھ سکتا ہوں, یہ مجھے جواب دہ ہیں. تو دیکھیں ایک تعلق کا احساس بن جاتا ہے. لیکن جب یہ نہ ہو تو پھر وہ سوچتے ہیں لوگ کہ جی یہ پتہ نہیں وہ سرکار کا ادارہ ہے, اپنے لیے کچھ کر رہے ہیں, ہمارے لیے کچھ کرتے نہیں ہیں. ہمارے مطلب ایک نمائندگی کا احساس بھی نہ ہو, آپ کو یہ بھی احساس نہ ہو کہ یہ حکومت میرے ووٹس کی طاقت سے بنی ہے, تو پھر دوریاں ہو جاتی ہیں. تو یہ وہ ایریا ہے جہاں پہ ہمیں بہت بہتر پرفارم کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے مختصر صاحب, گفتگو کو سم اپ کرتے ہیں. میں آپ سے جاننا یہ چاہوں گی کہ ہم بحیثیت پاکستانی انفرادی طور پر اور پھر اجتماعی طور پر بھی کن اقدامات سے شروع کر سکتے ہیں تاکہ ہم دوبارہ سے اسی ویژن آف پاکستان پہ پہنچ جائیں جہاں سے ہمارا سفر شروع ہوا تھا؟ دیکھیے اس میں سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں 1973 کے آئین کو جو جس شکل میں موجود ہے, سارے اسٹیک ہولڈرس کو یہ کمٹ کرنا چاہیے. اور آج یہ ہمارا چونکہ ہم یوم آزادی کے حساب سے حوالے سے یہ بات کر رہے ہیں, تو ایک کمٹمنٹ آنی چاہیے سبھی اسٹیک ہولڈرس کو, انسٹیٹیوشنل, پولیٹیکل پارٹیز, ادارے, کہ ہم نے اس کی تقریم کرنی اور اس کے اندر رہ کے کام کرنا ہے. اس میں کوئی کمزوری ہے تو اس کو آپ ایک پولیٹیکل پروسیس کے ذریعے سے لوگوں کی شمولیت کے ساتھ تو اس کو دور کر لیں. چونکہ جب تک آپ یہ کمٹمنٹ نہیں کریں گے, جب تک آپ اس کو انشور نہیں کریں گے, پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں آ سکتی. دیکھیے باقی سارے نظام عارضی ہوتے ہیں, آپ کو زبردستی کچھ آج کر لیں کچھ کل کر لیں گے, یہ وہ عارضی رہیں گے, اس میں سٹیبلٹی نہیں آ پائے گی. سٹیبلٹی تبھی آتی ہے, کنٹینیوٹی تبھی آتی ہے جب آپ کچھ رولز آف دا گیم کو فالو کر رہے ہیں. لیکن آپ فٹ بال کا میچ نہیں کھیل سکتے اگر اس کے رولز طے نہ ہوں. ہر آدھے گھنٹے بعد 20 منٹ بعد لڑائی ہو جائے. ایک ریفری ہوتا ہے اور ریفری ہمارے سسٹم میں عدالت ہے, اور وہ ریفری کو آزاد ہونا چاہیے. اب دیکھیں ریفری اگر کمپرومائزڈ ہو تو میچ کیسے چلے گا, عدالت اگر کمپرومائزڈ ہو تو وہ کیسے سسٹم چلے گا. بالکل. تو سب سے پہلے تو یہ بات ہے کہ ہم کانسٹیٹیوشن کو ایڈہیئر کریں, اس کی تکریم کریں, اس کے اندر رہ کے کام کریں, اور لوگوں کو واقعی احساس ہو, مطلب ہم اتنے کریڈیبل طریقے سے کام کریں کہ لوگوں کو واقعی احساس ہو کہ یہاں پہ آئین کی بالادستی ہے. یہ وہ ایک ایریا ہے جس میں ہمیں بہتر کرنے کی ضرورت ہے. دوسری بات ہے گورننس. ٹھیک, گورننس میں ہمیں ٹرانسپیرنسی لے کے آنے کی ضرورت ہے اور اس میں انٹیگریٹی لے کے آنے کی ضرورت ہے.
अच्छा, ऐसा नहीं है कि हमारी सरकारी निज़ाम में सब कुछ ही गलत है, मतलब हमने अभी काफ़ी सारी कामयाबियां भी अपनी गिनवाई हैं, तो ज़ाहिर है इसी सरकारी निज़ाम ने डिलीवर किया है कई हवालों से, लेकिन कमज़ोरियां भी हैं। बिल्कुल। तो अगर उसमें ट्रांसपेरेंसी आ जाए, उसमें इंटीग्रिटी को बेहतर बनाने के लिए इक़दाम किए जाए, तो उससे भी और लोगों की शमूलियत का एहसास बढ़े। हर हुकूमती पॉलिसी, हर अहम फैसला लोगों को एक्सप्लेन किया जाए, ऐवानों में भी, मतलब जहाँ पे पब्लिक रिप्रेजेंटेटिव्स हैं, और वैसे भी हर जिले के अफसर की जिम्मेदारी होनी चाहिए कि वो एक्सप्लेन करे कि ये मैं काम क्यों कर रहा हूँ, ताकि लोगों को पता हो, लोगों की एजुकेशन हो, और लोग अगर सवाल पूछें तो उनके जवाब दें। ये पब्लिक अकाउंटेबिलिटी होती है। ये दूसरी बात है जो हमें करने की जरूरत है। तीसरी चीज जो मेरे ख्याल में हमें करनी चाहिए, जिसकी वजह से हमारे मुआशरे में कई डिस्टॉर्शंस आई हैं और जिसकी वजह से हम मुआशी तौर पे भी ज्यादा आगे नहीं बढ़ सके, वो है कॉन्फ्लिक्ट्स। हमें अपने आप को किसी न किसी तरह से कॉन्फ्लिक्ट्स से निकालना है। हमारे इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स भी हैं और हमारे दूसरे मुल्कों के साथ कॉन्फ्लिक्ट्स भी हैं। हमें इंडिया के साथ भी एक बाइज़्ज़त तरीके से कोई पीस के राहें निकालनी है कि जिसमें हमें जो हमारे जो लेजिटिमेट कंसर्न्स हैं, जो हमारे मुतालबात हैं, जो तनाज़ात हैं, वो भी हल हों और हम इंडिया के साथ एक अच्छे हमसाये का रिलेशनशिप कायम करें। ठीक है। अच्छा, तो इस तरह से मुल्क के अंदर हमारे जहाँ पे कुछ फॉल्ट लाइंस हैं, कुछ हमारे बॉर्डर रीजन्स में कॉन्फ्लिक्ट्स हैं, अफगानिस्तान के साथ भी कुछ ना कुछ मसला हमारा रहा है माजी में, ख़ासतौर पे उधर से काफ़ी दरअंदाजी होती रही है, या जब वहाँ पे सोवियत यूनियन था, ये बाद में सिविल वार हुई है, तो हमारे इधर से लोग उधर जाते रहे। तो अगर वहाँ पर भी हम अपने बॉर्डर्स को पीसफुल कर लेते हैं, अपने पड़ोसियों से ताल्लुकात ठीक कर लेते हैं, मुल्क के अंदर फॉल्ट लाइन्स पर अगर हम काम करते हैं, जैसे बलूचिस्तान के कुछ इलाकों में भी एक मसला है, तो वो भी हमें बहुत आगे लेके जाएगा, और मुआशी तौर पे भी, हमारे पॉलिटिकल सिस्टम के इस्तेहकाम में भी। तो ये तीसरी चीज़ है जो मेरे ख्याल में हमें जिस पे बहुत तवज्जो देनी चाहिए। और एक चौथी चीज़ जिस पे मैं समझता हूँ कि हमें बहुत तवज्जो देनी चाहिए, वो है कि हम अपनी इकोनॉमिक डेवलपमेंट के प्रोसेस में और पॉलिटिकल डेवलपमेंट और समाजी डेवलपमेंट की जो हमारी पॉलिसीज़ हैं, उसके अंदर हम इक्विटी को बहुत तवज्जो दें, कि हम एक इंक्लूसिव सिस्टम बनाएं। मुआशी तौर पे जो लोग पीछे रह गए हैं, समाजी तौर पे वो लोग जिनको बराबरी का एहसास नहीं रहता, हमने पहले एक एपिसोड में बात की है कि कैसे बात रिलीजियस मिनॉरिटी के लोग या कुछ खास कास्ट के लोग को नीचे समझा जाता है, तो हमें उन रवैयों की इस्लाह करने की भी ज़रूरत है। और इसी तरह से अगर हम एक इंक्लूसिव सिस्टम बनाएं, लोगों को बराबरी का एहसास दें, तो उससे एक पाकिस्तान बहुत ही मजबूत, ताकतवर, तवाना, मुआशी तौर पे एक जो प्रॉस्पर मुल्क के तौर पे इमर्ज हो सकता है और कम्युनिटी ऑफ नेशंस में अपना मकाम ले सकता है। देखिए, हम छोटा मुल्क नहीं है। पाकिस्तान आबादी के लिहाज से अब शायद 5वां बड़ा मुल्क है। हम 25 करोड़ हमारी आबादी है। हमारा बहुत पोटेंशियल है। पाकिस्तान एक न्यूक्लियर पावर है। हमारा बहुत पोटेंशियल है और हम एक बड़ी ताकत हैं और मज़ीद बड़ी ताकत बन सकते हैं। कोई वजह नहीं है कि हमारे यहाँ अगर पॉलिसीज़ ठीक हो जाएं, हम अपने आप को कॉन्फ्लिक्ट से निकाल लें, सियासी इस्तेहकाम ले आएँ, तो कोई वजह नहीं है कि हम अगले 10-15 साल में हम कोई दुनिया की 18वीं या 20वीं बड़ी इकॉनमी न बन सके, बल्कि और इससे भी शायद हम बड़ी इकॉनमी बन सकते हैं। और अगले 20-30 साल में तो हम दुनिया की 5वीं, 6वीं, 7वीं इकॉनमी बन सकते हैं। हमारा ये पोटेंशियल मौजूद है, लेकिन हमें एक 10-20 साल का अगर एक कंटिन्यूटी ऑफ पॉलिसी ज़रूर मिल जाए। ठीक है, बहुत शुक्रिया मुख्तार साहब इस इंसाइटफुल गुफ्तगू के लिए। और बिल्कुल आपने जितनी भी राय शेयर की हमारे साथ वो नहायत अहम है हमारे अंडरस्टैंडिंग के लिए। मायूसी के साए में अपनी अचीवमेंट्स को, अपनी अकॉम्प्लिशमेंट्स को भुलाना नहीं चाहिए, बल्कि उन तमाम काविशों, उन तमाम कुर्बानियों को, उन तमाम कोशिशों को याद रखना चाहिए जिनके बाद हमें ये मुल्क मिला है। तो नाज़रीन, आज की गुफ्तगू ने हमें याद दहानी करवाई कि पाकिस्तान का ख्वाब महज एक जोग्राफियाई सरहद को तख्लीक कर देना ना था, बल्कि एक ऐसा मुआशरा तश्कील देना था जहाँ अदल, इंसाफ, बराबरी और खुदी को बुनियाद दी जाए। आज 78 साल गुजरने के बाद आज भी हम बेशक हज़ारों चैलेंजेस से दो चार हैं, लेकिन जब तक सवाल करने वाले जिंदा हैं तब तक ख्वाब भी जिंदा है। तब्दीली का सफ़र मुश्किल ज़रूर है, लेकिन नामुमकिन नहीं है। बस रास्ता सच्चाई, अदल, शऊर और मुसलसल जद्दोजहद मांगता है। तो हमारे साथ जुड़े रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियोस लाइक करें और आपकी जो भी राय है उनको कमेंट बॉक्स में हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। और सबसे अहम बात, मकसद पाकिस्तान से जुड़े रहिए, इसे याद रखिए और पुरुमीद रहिए, क्योंकि पाकिस्तान पाकिस्तानियों से है। पाकिस्तान जिंदाबाद। अल्लाह हाफ़िज़।